अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम गपशप। अगर आपके पास भी कोई ऐसा वाक़या हो तो हमारे साथ रब्ता कायम करें। आज एक मोहतरमा है, वो हिस्सा ले रही है और ये पहला प्रोग्राम मेरा, हर कोई बाहर से हिस्सा ले रहा है, वरना मैं खुद ही ये प्रोग्राम करता हूँ। सुनते हैं इनका वाक़या क्या सुनाना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, क्या हाल है आपका? जी ठीक ठाक, अल्लाह का फजल है। मैं एक ऐसा वाक्य सुनाना चाहती हूँ जो मुझे ना आज तक भी और एक औरत का है, जी। जो मुझे आज कितने साल हो गए हैं, 8-10 साल हो गए हैं, लेकिन आज भी उसका चेहरा और उसकी बातें ना मुझे याद है। तो मैंने कहा आपसे और आप जो नाज़रीन हैं उनके साथ भी वो चीज मैं शेयर करूं। जी जी, बताइए। तो ये वाक्या ऐसा है कि मैं भी यूके में थी। अच्छा। तो वहां से मैं और मेरे मियाँ आ रहे थे। तो मेरा बेटा है तो काफी बड़ा था, लेकिन मेरे लिए ना वो इसलिए छोटा था कि मैं अपने हाथ से कुछ नहीं खाया करता था। तो उसको हम छोड़े उधर, के उस काम वगैरह लगा हुआ था। अच्छा। कोई 24 साल उसकी उम्र थी, लेकिन मेरे लिए तो वो ऐसे ही था। तो मैं बड़ी दुखी थी कि वो कैसे अब उठेगा, कैसे खाना खाया करेगा, कैसे पकाएगा, क्या करेगा। तो मैं खासी परेशान थी उसके लिए। जी। तो मेरे साथ जो मोहतरमा बैठी थी ना, वो भी पाकिस्तानी थी, मीरपुर की रहने वाली थी। तो वो मेरे साथ बैठी हुई थी। तो मैं कहाँ बच्चे की बैठी वजह थी? से मैंने। परेशान थी। और मैंने उससे कोई गपशप ना लगाई। मैं ऊपर कपड़ा लिया हुआ और ऐसी सिसक रही थी, बड़ी दुखी थी। तो जब काफी टाइम गुजर गया तो फिर मेरा खाना वगैरह आ गया, तो हमने मिल के खाया। तो उसने मुझे पूछा, कोई घंटा ही रह गया था हमारा सफर का भी। अच्छा, तो प्लेन की बात। उसने मुझे पूछा कि आपको लेने कौन आएगा एयरपोर्ट पे? कोई लेने आएगा आपको एयरपोर्ट पे? जी। उसका ख्याल था कि मैं अकेले सफर कर रही हूँ। अच्छा। मैंने कहा नहीं, मेरे मियाँ भी साथ हैं, हम दोनों सफर कर रहे हैं। वो पीछे वाली सीट खाली थी, दो तो वहां बैठ के हैं। तो अच्छा। आपने ये सवाल क्यों किया है? यानी मुझे ना कुछ अजीब सा लगा उसका सवाल करना, क्योंकि हमारे यहाँ तो जब आना होता है तो इतने सारे लोग आते हैं। जब सीएफ करने वाले होते हैं तो वो भी ढेर सारे होते हैं। तो मैंने कहा, मैं उसकी तरफ देखने लगी कि ये सवाल कैसे कर रही है। तो मैं क्या, बाजी आपको किसी ने नहीं लेने आना? कहती है पहले आप बताएं ना मुझे, आपको कौन लेने आएगा? मेरे बेटे हैं, मेरी बेटियां हैं, मेरे रिश्तेदार हैं, तो वो तो सारी आना चाह रहे हैं। तो हमने रोक दिया है, तो सिर्फ मेरे बेटे आएंगे लेने के लिए मुझे। कहती है बड़ी लकी है आप फिर। मैं कहा आपको किसने लेने आना है? तो बड़ी उसने ना सरदहा भरी, पर कहती है मुझे किसने लेने आना? मैं तो उधर गई हूँ, सारे रिश्ते खो चुकी हूँ जाके उधर, मेरा कुछ भी नहीं रहा। अच्छा। मैं क्या कैसे आप रिश्ते खो चुकी हैं? कहती है कि जब इधर थे तो वालदैन थे, बहन भाई थे, सारे थे। तो फिर मेरी शादी हुई तो मेरे मियाँ उधर चले गए, यूके चले गए, और अब उधर ही रहने लगे। मेरे 2 बच्चे हैं, एक बच्ची है, एक बच्चा है। तो अब मेरे मियाँ फौत हो गए हैं काफी सालों से। तो जो मेरा बेटा बेटी है उनकी शादी हो गई है, वो अपनी जिंदगी में मसरूफ हो गए हैं। तो मैं तनहा हूँ। अब उधर कोई भी मेरा नहीं है कि जो मुझे टाइम दे सके या मुझे कुछ बस खाना है। अगर बेटी के पास जाऊं तो वो भी दे देती है। वैसे वो तो उधर मसला ही नहीं है, कौंसल वाले जो है वो हर तरह की सहूलत देते हैं, तो वो तो मसला नहीं है, लेकिन टाइम कोई नहीं देता मुझे अपना। तो मैं अब कई सालों के बाद ना इधर आ रही हूँ पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान में आपका कौन है जिसके पास आप जा रही हैं? कह रही हैं कि वालिदैन फौत हो गए। तो फिर कौन है? कहती है एक बहन रह गई है मेरी। तो मैं उसके पास जा रही हूँ। मैं अपने जो रिश्ते हैं उनकी कब्रों पे जाऊंगी, अपनी वो गलियां देखूंगी, घर देखूंगी। तो इसी वजह से मैं पीछे जा रही हूँ। और मेरी बहन है एक, उसको उसके पास मैं ठहरूंगी। मैं कहा वो नहीं आपको लेने के लिए आ रही? तो कहती है कि नहीं, मैंने उसको फोन किया था तो वो कहती है कि मेरे मियाँ जो है ना, उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो मुझे लेके आपके पास जाएं, और आप खुद ही आ जाए। अच्छा। तो अब मैंने उधर, हाँ,
तो अब मैंने उधर जाना है, एयरपोर्ट से निकलना है, तो कोई जाऊंगी, कोई टैक्सी लूंगी, तो फिर मैं वहां पहुंचूंगी मीरपुर में, घर जाऊंगी। तो मैं परेशान हो रही हूँ कि टैक्सी में मैं अकेली जाऊंगी, मेरे पास थोड़ा बहुत सामान भी है, तो पता नहीं इधर के हालात कैसे हैं, मैं महफूज होकर जा सकूंगी या क्या है, मैं परेशान हो रही हूँ। तो मुझे ना बहुत ही दुख हुआ कि ये बेचारी इतने चाव से अपने पीछे आ रही है, अपने घर में, अपने रिश्तेदारों के पास, अपने देश में आ रही है, और कोई उसको ना वेलकम करने वाला या उसको रिसीव करने वाला नहीं है। मैं कहा जी आप ना मेरे साथ चलें, हमारे घर में आप आए, पास ही हमारा भी 1 घंटे का सफर है मीरपुर का, तो हम ना एक रात आप इधर रहे, फिर हम आपको ना खुद छोड़ आएंगे। मैंने काफी इशरार किया, लेकिन वो नहीं मानी, कहते नहीं ये अच्छा नहीं लगता कि मैं तकलीफ दूं। मैं कहती तकलीफ तो की तो बात कोई नहीं है, अगर आपको मुनासिब समझे तो आप हमारे यहाँ साथ जा सकती है। तो कहती है नहीं अब मैं चली जाऊंगी, आप अपने मियाँ को कोई कि मुझे ना कोई अच्छी सी टैक्सी जो है ना वो करवा दे। मैं ठीक है। फिर क्या हुआ, वो चली गई वहां से एयरपोर्ट से? चली नहीं गई। फिर वो ना टैक्सी से ना जरा खौफजदा थी कि अकेली मैं टैक्सी पे सफर करूंगी तो पता नहीं वो टैक्सी वाला जो है वो, मैं सामान वगैरह भी है, बाहर से आई हूँ, तो कोई मसला ना बढ़े, परेशानी ना बने। मैंने फिर ना अपने बच्चों को कहा कि ऐसा करें कि पैसे पहले ना इसको अपने साथ ही बिठा लेते हैं, तो इसको छोड़ के आते हैं और उसके बाद हम घर चले जाएंगे। उन्होंने कहा ठीक है। फिर वो मान गई कि चले ठीक है, मैं आपके घर तो नहीं जाऊंगी, तो फिर मुझे छोड़ आए। फिर हम उसको ना मीरपुर छोड़ के तो फिर हम अपने इधर घर में आए। अच्छा, तो वो उसकी जो थी ना चेहरे की वो तासर जो थे, वो जो उसकी मायूसी थी, जो उसका दुख था कि मेरा इधर कोई भी नहीं है, कोई रिश्ता नहीं है जिसके लिए मैं वहां जा रही हूँ, किसी को मेरा खुशी नहीं है, किसी को चाव नहीं है, किसी को इतना एहसास नहीं है। मेरी बहन है, उसके बच्चे हैं, उसका खामंद है, लेकिन कोई भी आने को तैयार नहीं हुआ। और उधर जो बेटा है या बेटी है, वो भी उसने बताया कि वो टाइम नहीं देते जो कि उनको देना चाहिए था, वो भी नहीं उसको देते, वो भी अपनी जिंदगी में मगन है। तो वो चीजें जो है मैं सोच रही थी कि हम उधर तो जाते हैं, मौसम भी अच्छा होता है, सहूलतें भी होती हैं, नज़्म ज़ब्त भी होता है, बहुत ज्यादा सब कुछ होता है, लेकिन एक चीज जो है ना, जो उस दिन आप भी बता रहे थे एक बंदे की कि वो सड़कों पे घूमता रहता है और रात को फिर वो बेचारा किसी जगह ठहर जाता है, तो वो उसके घर वाले उसको ले जाते हैं या खुद चला जाता है। तो मैं सोच रही थी कि उधर सब कुछ होता है, लेकिन जो अपनी या खलूस होता है वो नहीं होता। ये तो है, वो खो देते हैं हम। है? बिल्कुल आपने ठीक कहा। यहाँ टाइम ही नहीं किसी के पास, अपनी भागदौड़ लगी होती, क्या करें, सबने सीखा ही ऐसे, यहाँ माहौल ऐसा है। अच्छा ये बताइए, फिर औरत से दोबारा कभी राब्ता हुआ आपका? उसके साथ, हाँ, उसके साथ उसका मैंने नंबर लिया और फिर मैंने उसको ना बड़ा मतलब इसरार किया कि मैं आपको खुद ले जाती हूँ और आप हमारे यहाँ आए। अभी भी मंडी में मेरे रिश्तेदार हैं, तो मैं आऊंगी। बड़ी खुददार सी औरत थी वो, तो मैं जरूर आऊंगी। मैं कहती रही, लेकिन वो आई नहीं है। फिर उसके साथ मैं 2-3 दफा उससे फोन किया, लेकिन उसने कहा कि मैं जरूर आऊंगी, नहीं आई। फिर मैंने भी छोड़ दिया। लेकिन उसके जो तासर थे ना, चेहरे के जो तासरात थे, जिसमें बड़ी एक तरह की ना मायूसी थी, दुख था, वो मैं आज तक नहीं भूली कि ना इधर किसी ने उसको कुछ, जो बाहर रहने वाले हैं इधर वाले भी भूल जाते हैं, और उधर वाले जो हैं उनकी ऐसी एक और भी चीज है यहाँ पे, एक और भी चीज है कि पाकिस्तान से कोई लेने नहीं आया। हो सकता है कि कई लोग बाहर आके अपने रिश्तेदारों को भूल जाते हैं, कभी वो तल्लक ही नहीं रखते। तो अगर कोई तल्लक रखे तो मेरा ख्याल है कि इस तरह का सलूक नहीं किया जाता। क्या ख्याल है? हाँ जी, यही बात मैं असल यही कहने लगी हूँ कि जो इधर होते हैं उनको चाहिए कि जो उधर से आने वाला होता है या उधर रहने वाला होता है, उससे कितनी जरूरत होती है अपने पिछलों की, उनके प्यार की, उनकी तवज्जो की, उनको टाइम देने की, उन्हें बड़ी जरूरत होती है। चाहे वो सोने के पिंजरा है जहाँ वो रह रहे हैं, हर तरह की उनको सहूलतें हैं, लेकिन जो उनका पिछला है ना, मोहब्बत है अपने वतन से है, अपने गांव से है, अपने शहर से है, अपनी जन्मभूमि से है, अपने रिश्तेदारों से है, तो वो कभी नहीं भूलता।
اور ہم سب کو چاہیے کہ جو رہنے والے ہیں چاہے وہ دور کے ہیں یا نزدیک کے رشتے دار ہیں ان کو فون ضرور کریں، چاہے وہ کسی خوشی غم کا موقع ہے، چاہے وہ عید کے کوئی ایسے موقع ہیں یا کوئی کسی کی برتھ ڈے ہے یا کوئی ایسے ہو جاتا ہے کوئی نہ کوئی ٹائم ایسا تعلق واسطہ رکھے۔ اچھا یہ بتائیے آخر پہ کہ آپ انگلینڈ بھی رہتی ہیں، پاکستان بھی رہتی ہے، اگر وہ عورت یورپ میں یا انگلینڈ میں وہاں سے آ رہی ہوتی تو ٹیکسی لینی انگلینڈ میں آسان تھی ویسے کہ ٹیکسی لے کے وہ گھر چلی جاتی؟ اصل میں نا وہ کچھ کمزور سی عورت تھی، بوڑھی بھی تھی، اور ساتھ نا وہ ٹائم اس وقت کیونکہ مہینہ تھا نومبر کا، تو اس وقت ساتھ کا ٹائم جو ہوتا ہے نا کافی اندھیرا ہو جاتا ہے، تو پتہ ہے جس طرح کا راستہ ہے میرپور کا، تو وہ شاید اس لیے گھبرا رہی ہوگی کہ میں اکیلی ہوں، تو پتہ نہیں ادھر کا جیسے بتاتے رہتے ہیں۔ چلیں جی، آپ کا واقعہ جو ہے بڑا اچھا ہے، بڑا زبردست واقعہ ہے۔ ناظرین، اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہو جیسے میں نے شروع میں بتایا تھا تو ضرور ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، آپ سے اور بھی بات چیت چلتی رہے گی۔ اپنا خیال رکھیں جی، بہت تھینک یو۔ ناظرین، میرے بھائی ادھر جرمنی سے ایک دفعہ پاکستان گئے تو کافی چیزیں تھیں، ان کے پاس پیسے وغیرہ بھی تھے اور ٹیکسی لینی تھی، تو وہ بڑے پریشان، جو بڑے بھائی ہیں انہوں نے کہا کہ میں لاتا ہوں ایک ٹیکسی والا ڈھونڈ کے۔ لاہور کی بات ہے، وہ ایک کمزور سا ٹیکسی والا لے کے آئے جو بڑی مشکل سے چل کے آ رہا تھا، تو چھوٹے بھائی نے پوچھا کہ بھائی جان یہ اتنا کمزور ٹیکسی ڈرائیور لے آئے ہو، کیا وجہ؟ کہتے ابھی میں نے اس کو بتایا بھی نہیں کہ کہاں جانا۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ کمزور اس لیے لے کے آیا ہوں کہ اگر یہ ہمارے سے طاقتور ہوگا تو ہم پیسے نہ چھین لیں ہم، تو یہ کمزور ہے تو اس کو ہم آرام سے پکڑ سکتے ہیں، مگر یہ یورپ میں چیزیں نہیں ہیں، یہ ہمارے ملک کی مصیبت ہوتی، جب جائیں پرس سنبھال لو، پیسے سنبھال لو، یہ سنبھال لو، وہ سنبھال لو، کیونکہ ہمارا پیارا پاکستان ہے، آپ کے علم میں ہے کیا کیا وہاں پہ ہوتا ہے۔ یہ ویسے ہی مجھے یاد آ گئی بات، تو اگر کسی پروگرام میں حصہ لینا چاہیں تو اسکرین پر نمبر آپ دیکھ رہے ہوں گے، سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام آج پاکستان کے ساتھ، اور جو پاکستان کے حالات ہیں آپ دیکھ رہے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا بھی اب تو خبریں دے رہی ہیں پاکستان کی، اور جو مجھے اچھا لگا کہ ہماری خواتین بھی بڑھ چڑھ کر اب حصہ لے رہی ہیں اور بتا رہی ہیں ان کے کیا مسائل ہیں اور پاکستان کے مسائل کیا ہیں۔ آج بھی چلیں گے ساؤتھ افریقہ، اور وہاں پہ ایک محترمہ ہے، ان سے پاکستان کے حالات کے بارے میں بات چیت کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ اچھا، میں نے کہا آپ بھی کسی دوسرے ملک بیٹھی ہوئی ہیں، میں بھی بیٹھا ہوا ہوں، مگر ہماری نظر پاکستان پہ ہے کہ جن ممالک میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ تو اتنے مسائل نہیں ہیں۔ اب یورپ میں تو بالکل ہی، آج ہی میں صبح بات کر رہا تھا کہ ہم تو جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں، نہ کوئی بجلی کی فکر ہے یہاں پہ، نہ پانی کی فکر ہے، نہ کوئی سڑکوں کی فکر ہے، نہ کوئی مکھی، نہ کوئی مچھر، کوئی ایسی چیز کوئی خوراک ہے تو وہ بھی یہ فکر نہیں کہ ملنی نہیں ہے یا 2 نمبر ملنی ہے۔ تو کیا وجہ آج تک پاکستان میں ہم اس طرح توجہ نہیں دے سکے؟ 75 سال گزر گئے، بس یہی نعرے لگاتے رہے کہ بس جلدی پاکستان کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، یا یہ سننے کو ہے کہ پاکستان نازک حالات سے گزر رہا ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اصل میں جتنے بھی ملک آج ترقی کر چکے ہیں، جی، جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، جی، ان میں ایک بات مشترک ہے، ان ملکوں کے جو حکمران ہیں وہ عوام کا سوچتے ہیں، وہ جب اقتدار میں آتے ہیں تو عوام کو سہولت دینے کی کوشش کرتے ہیں، جی، ان کی صرف اور صرف ایک ہی پریورٹی ہوتی ہے کہ ہم اپنی عوام کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں، جی، ان کو ایجوکیشن کی سہولت دیں، ان کو صحت کی بنیادی جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ ہم ان کو مہیا کریں، جیسے کہ علاج کی سہولتیں۔ آپ یہاں ساؤتھ افریقہ میں آپ دیکھیں کہ جتنے بھی گورنمنٹ کے ہاسپٹل ہیں وہ سب تقریباً فری ہیں، لیکن وہ جب آپ فرسٹ ٹائم جاتے ہیں وہ آپ سے آپ کی انکم پوچھتے ہیں،
اور پھر اس کے مطابق وہ آپ کو اینڈ آف دا منتھ اگر آپ نے وہاں سے علاج کروایا ہوا تو آپ کو بل وہ بھیج دیتے ہیں. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ بھی میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں کام کر سکوں یا میں بڑی ایج کا ہوں یا کچھ ایسے مسئلے مسائل وہ اگر اپنے ایکسپلین کرتے ہیں تو وہ بلیو کر لیتے ہیں اور پھر ان کا علاج جو ہے وہ فری ہوتا ہے. تو جو گورنمنٹ ہے جو ڈیولپ کنٹریز ہے ان کی جو گورنمنٹ ہے وہ اپنی عوام کی سہولت کے لیے سوچتے ہیں. ٹھیک ہے, انہیں پتا ہوتا ہے کہ بھئی ہم نے اپنا ٹینیور پورا کرنا اور نیکسٹ ہم نے پھر الیکشن میں آنا ہے. اگر ہم آج کچھ کارکردگی دکھائیں گے تو پھر ہم دوبارہ سے عوام کے اندر جا کے اپنا چہرہ ان کو دکھا سکتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کیے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ وہ لوگ آج کہاں کھڑے ہیں اور ہم لوگ کہاں کھڑے ہیں. ہمارے ملک میں کرپشن کا کیا حال ہے. ہمارے ملک میں جتنے بھی سیاستدان ہیں آپ ان کی جائیدادیں چیک کریں, آپ ان کے سوئس اکاؤنٹس چیک کریں, بھرے پڑے ہیں. اچھا یہاں ایک سوال ہے, بھرے پڑے ہیں کیونکہ انہوں نے صرف اپنے بارے میں سوچا ہے, میڈم انہوں نے عوام کے بارے میں نہیں سوچا. میڈم ایک سوال ہے بڑا اہم یہاں پہ کہ اب یہ سیلاب آیا پاکستان میں یا بارش ہو رہی ہے, جو بھی طوفان آیا ہے, جو بھی عذاب آیا ہوا ہے, آپ نے دیکھا کہ جی اتنے لاکھ مکان گر گئے, کچے مکان ہیں. تو میں تو حیران ہوں کہ آج تک وہ لوگ کچے مکانوں میں رہ رہے تھے, پکے مکان بنانے بھی انہیں نصیب نہیں ہوئے نا. سندھ میں تو اس قدر برے حالات ہیں, اور سندھ میں تو صرف بھٹو کی حکومت ہی رہی نا, بھٹو خاندان کی. تو سندھ کے حالات اس قدر خراب ہیں کہ وہاں پر لوگوں کو صاف پانی میسر نہیں ہے, ان کے گھر پانی میں بہہ گئے ہیں, ان کے مال مویشی پانی میں بہہ گئے ہیں, اور انہوں نے عوام کی طرف تو کوئی توجہ نہیں دی. یہ کتنے سالوں سے یہ بات چلی آ رہی تھی کہ کراچی ڈوب جائے گا, کراچی ڈوب جائے گا, لیکن کسی نے اس بات پہ توجہ نہیں دی. اور آج دیکھ لیں کیا حال ہوا ہے. اور سرائے محل دیکھ لیں ان کے بھٹو خاندان. اچھا آپ یہ بین الاقوامی بارے میں سوچا, انہوں نے کسی کے بارے میں نہیں سوچا, اسی لیے پاکستان کے آج یہ حالات ہیں. نہیں, اب یہ مدد مانگ رہے دوسرے مالک سے, تو دوسرے مالک کو بھی چاہیے نا کہ پہلے ذرا اپنی پراپرٹیاں بیچ کے پیسہ پاکستان لے کے آؤ نا, ان پہ خرچ کرو تو ان کو موت پڑ جائے گی. جی دیکھیں چائنا نے پاکستان کی ہیلپ کی ہے, انہوں نے کتنے ہزار ان کو ٹینٹ بھیجے ہیں, خوراک بھیجی ہے, دوائیں بھیجی ہیں ان کو. اور اقوام متحدہ کی جو یونائٹڈ نیشن ہے اس نے ان کو پیسے دیے, کتنے ڈالر, ہزاروں لاکھوں کے حساب سے ڈالر دیے, 3 لاکھ ڈالر آئی تھنک تو دیے انہوں نے. اس کے بعد ترکی نے ہیلپ کی ہے. اور آپ دیکھیں جو چائنا نے جتنے بھی ٹینٹ بھیجے ہیں نا ان کو رہنے کے لیے جو واٹر پروف ہیں, وہ سارے ان سیاستدانوں کے گھروں میں لگنے ہیں, وہ غریب عوام کے پاس نہیں جانے. اور ہمارے جو آج یہ حکمران ہے, یہ دونوں پارٹیز جو ہیں, یہ پی ڈی ایم جو ہے 14 جماعتیں ہیں, یہ کل میں سن رہی تھی خبروں میں, وہ کہتے ہیں کہ جو امیر عوام ہے نا وہ اپنے غریبوں کی مدد کرے. یعنی عوام جو ہے وہ غریبوں, تو تم لوگ یہاں پہ کیا کر رہے ہو, بندہ پوچھے. تم لوگوں کے جو اکاؤنٹس بھرے پڑے ہیں وہ کس دن کام آئیں گے. ہم ان کو لیڈر اس وقت مانیں گے جب یہ اپنی جیب سے پیسے جو انہوں نے عوام کو لوٹ کے اپنی جیبیں بھری ہوئی, اکاؤنٹس بھرے ہوئے ہیں, وہ نکال کے عوام کے اوپر لگائیں گے تو ہم ان کو لیڈر مانیں گے. یہ ہم سے ہی پیسے مانگ کے ہم ہی پہ ہی لگا رہے ہیں, دیکھیں ذرا. اور جو بیرون ملک سے امداد آ رہی ہے وہ ان کے اکاؤنٹس میں جا رہی ہے. بیرون ملک سے تو جو یہ یورپ بھی امداد کر رہا ہے, کل انہوں نے بھی میرا کافی رقم اکٹھی کر کے بھجوائی ہے. اچھا یہ بتائیے, یہ ایک بڑا اہم مسئلہ آج کل پاکستان چلا ہوا ہے, یہ تو چلو لوگوں کے بیچاروں کے ظاہر جو حالات ہیں اس کے بارے میں ہم نے بات چیت کی. ایک جج کا نام لیا جائے تو توہین عدالت ہو جاتی ہے پاکستان میں. بس وہی بات تو وہی آ جاتی ہے نا کہ -1 کرنے کا پروگرام ہے, ابھی اس کو کسی طریقے سے نااہل کرنا ہے تو آپ نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے نا. اب خواجہ آصف, سعد رفیق, مریم نواز اور نواز شریف نے بلکہ نام لے کہ باجوہ آپ نے یہ کیا, ہماری جو حکومت نکالی ہے وہ آپ نے نکالی ہے. تو انہوں نے تو نام لے کے جرنلز اور ججز, رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ہم عدالتوں کا گھیراؤ کریں گے اور آپ کے بچوں نے بھی ادھر ہی رہنا ہے اور آپ کی فیملیز نے بھی ادھر ہی رہنا ہے. اس وقت ان کو نہیں تھا پتا کہ یہ توہین عدالت ہم لوگ کر رہے ہیں. صرف ایک بندے کو گرانے کے لیے یہ کتنا گریں گے, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کتنا گریں گے. اچھا جو بھی کر رہے ہیں آپ کیا سمجھتی یہ جو جج عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں یا جو جنرل ہیں, ان کو یہ پتا ہے کہ ہماری عوام کس حال میں رہ رہی ہے, پاکستان کی کس طرح زندگی گزارتی ہے, جن کے گاڑی گر گئی ہیں, جو مسجد گر گئی, جہاں جاتے وہ گر گیا,
وہ اتنے بندے مار کے. ان کو کوئی پتا ہے کہ پاکستانی عوام کس حال میں رہتی ہے؟ ان کو بالکل پتا ہے، ان کو سب کچھ پتا ہے. ان کو بالکل آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بے خبر ہیں. انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں بس. ان کو سب کچھ پتا ہے. آپ دیکھیں ہم لوگ 7 سمندر پار رہتے ہیں. ساؤتھ افریقہ کہاں دنیا کا آخری کنارہ ہے. یہ سوشل میڈیا نے ہمیں بتا دیا کہ پاکستان میں آج کل کیا چل رہا ہے، اور سیلاب سے کون کون سے علاقے متاثر ہوئے ہیں، اور کتنے کتنے جانور اور کتنی کتنی فیملیز جو ہیں پانی میں بہہ گئی ہیں. تو کیا پاکستان کے جو جنرل ہیں عدالتی ہیں ان کو نہیں پتا ہوگا؟ ان کو سب کچھ پتا ہے. لیکن وہ یہ ہے کہ مفاد پہلے ہے ان کا مفاد جو پہلے ہے. جب ایک فوجی جو ہیں جب اپنی ٹریننگ کے لیے جاتے ہیں، جب وہ جاتے ہیں تو وہاں پر جو آفس میں جب یہ انٹر ہوتے ہیں تو وہاں پر بڑا سا لکھا ہوا ہے کہ سب سے پہلے آپ کا ملکی مفاد آپ کے لیے اہم ہے. 3 باتیں لکھی ہوئی ہیں. دوسری بات یہ لکھی ہوئی ہے کہ اس کے بعد آپ کی فوج کا آپ کا مفاد ہے، اور تیسرے میں آپ کیا اپنا مفاد ہے. یہ 3 باتیں لکھی ہوئی ہیں اور یہی ان کو پڑھایا جاتا ہے. قائد اعظم کا ایمان، تنظیم اور اتحاد یہ پڑھایا جاتا ہے، اور شہادت، اور ان کو شہادت کا بتایا جاتا ہے کہ شہادت کا کیا جذبہ ہے. ٹھیک ہے، اور اس کا جو بھی ہے. لیکن پاک فوج تو آج بھی چلے سلام آیا. پاکستان میں یہ کچھ بھی نہیں ہے. اب جو کچھ ان کو پڑھایا جاتا ہے یہ سب الٹا ہو گیا ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنا مفاد دیکھنا ہے، پھر آپ نے فوج کا دیکھنا مفاد، اور اینڈ پہ آ کے تیسرے نمبر پہ ملکی مفاد کا بس نظر ڈال لینا، سوچنا بھی نہ. یہ کچھ بھی نہیں اب بچا ہے. یہ اس قدر حالات خراب ہو گئے. اچھا، کل نا میں ایک سوشل میڈیا پہ پروگرام دیکھ رہا تھا، وہ کہتا قومی ترانہ سناؤ، کسی کو بھی نہیں آیا نا. تو جب وہ قومی ترانہ سنا جائے غور سے تو پتہ چلتا کہ ایک پہ بھی عمل نہیں ہو رہا ہے. پورے قومی ترانے کو اگر غور سے سنے نا تو مجھے نظر نہیں آتا کہ کسی چیز پہ عمل ہو رہا. تو قوم کو آتا بھی نہیں قومی ترانہ، ان کو پتہ ہی نہیں. قومی ترانہ ہم اسکولوں میں پڑھتے تھے، اور اب ہم ٹی وی پہ سنتے ہیں. اور اس کو جب ہم بات وہی ہے نا کہ ہم چیزوں کو سمجھنا نہیں چاہتے. بالکل یہی چیز ہے، ہم چیزوں کو سمجھنا نہیں چاہتے کہ اس کی گہرائی میں. آج کل اتنا فاسٹ فارورڈ دور ہو گیا ہوا ہے کہ ہم فون بھی دیکھیں تو فٹافٹ اسکرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، صرف ہیڈ لائن ہی دیکھ لیتے ہیں. لیکن ہم اس ہیڈ لائن کے پیچھے اس کا ہسٹری نہیں دیکھتے کہ وہ اصل میں کہنا کیا چاہ رہا ہے. بعض اوقات نیوز آتی ہیں اور ہیڈ لائن اتنی خطرناک لکھی ہوتی ہے، لیکن جب ہم وہ نیوز پڑھتے ہیں سنتے ہیں تو وہ ہیڈ لائن کا تو اس میں کوئی تصور ہی نہیں ہوتا. وہ اس کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہوتا نیوز میں. وہ جسٹ ایک اٹریکٹ کرنے کے لیے کہ یہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دیکھیں اور ہماری ریٹنگ بڑھے. تو بات یہ ہے کہ دور اتنا تیز ہو گیا، زمانہ اتنا تیز ہو گیا ہے، سوشل میڈیا نے اتنا تیز کر دیا ہے کہ اب ہم لوگ ہر چیز کو فٹافٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم سمجھتے نہیں ہیں اس چیز کو گہرائی. چلیں ذرا آخر میں ایک مختصر جواب دیں. آپ سمجھتے ہیں عمران خان کو نااہل قرار دیا جائے یا گرفتار کیا جائے گا؟ چند لفظوں میں بتا دیں. نہیں جی، گرفتار کرنے کا تو یہ سوچیں بھی نہ، اور نااہل کرنے کا بھی یہ سوچیں نہ، کیونکہ اگر وہ گرفتار ہوا اور نااہل ہوا تو پھر یہ جو پی ڈی ایم ہے اس میں سے کوئی نہیں بچے گا. چلے، بہت شکریہ آپ کے ساتھ. مجھے یہ بتائیں، ایک بات میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہتی ہوں اپنی عوام سے، یا یہ جو اقتدار پہ بیٹھے ہوئے ہیں اگر یہ میری بات سن رہے ہیں تو میں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ 14 جماعتیں مل کر ایک بندے کو نااہل کر رہے ہیں. 14 جماعتیں حکومت میں ہے، صرف ایک بندہ اپوزیشن میں ہے. اگر اس اپوزیشن کو یہ ہٹا دیں گے تو 14 جماعتیں کس کے خلاف الیکشن لڑیں گی؟ مجھے صرف اس بات کا جواب. بڑا اچھا سوال آپ کا. یہ 14 جماعتیں کس کے خلاف لڑیں گی؟ یہ جو ایک دوسرے کے پیٹ پھاڑ رہے تھے اب ماضی میں، آج یہ اکٹھے ہو کے بیٹھ گئے ہیں اور انہوں نے اتحاد کر لیا اور کسی نے ان کو اتنی ایلفی لگا کے جوڑ دیا ہے. تو یہ کس کے خلاف الیکشن لڑیں گے؟ کیا یہ خود اپنے خلاف لڑیں گے الیکشن؟ چلے، بہت شکریہ. عوام کو کیا بیوقوف بنایا؟ لے جناب، یہ سوال چھوڑ دیا، بڑا زبردست سوال ہے. ہم دیکھیں گے، کامنٹس میں لکھیں. آپ کا بھی شکریہ. آپ سے اور بھی پروگرام چلتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ. شکریہ. اللہ. ناظرین، یہ خواتین میں جو شعور آ رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ میرا خیال ہے ہماری آنے والی نسلوں کی جو قسمت ہے اس کو بدل سکتا ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ. ملیں گے نئے پروگرام میں. اللہ. پروگرام حالات حاضرات دیکھنے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. ناظرین، پاکستان میں جس طرح آج کل سیلاب آیا ہوا ہے، آپ دیکھتے ہر طرف تباہی ہی تباہی.
हमारे साथ पाकिस्तान से सैयद कमर शाह नकवी साहब होंगे, उनसे वहाँ के हालात पूछेंगे और ये पूछेंगे ये खुद इस वक्त कहाँ पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर क्या हाल है, आप कहाँ पे हैं इस वक्त, कौन से शहर में है जनाब? सर इस वक्त मैं स्वात के मेन सिटी मिंगोरा शहर में हूँ। अच्छा, तो क्या हालात हैं यहाँ के? हमें तो पता चला कि काफ़ी तबाही वहाँ पे नज़र आ रही है। सर यहाँ पे सूरत हाल ये है कि जो छोटे छोटे बरसाती नाले हैं उनमें तुगयानी आई थी, जिसकी वजह से जो है काफ़ी सारे घर, स्कूल और मवेशियाँ बह गए हैं जी। और बाकी जो दरिया स्वात की सूरत हाल है, दरिया स्वात में यह है सर के कलाम से लेके मिंगौर तक रास्ते में जितने होटल थे और जितनी सड़कें थी वो बह चुके हैं और पानी जो है ना वो बहरीन, जो जिसका नाम बहरीन है, बहुत मशहूर जगह है, वहाँ पे भी मार्केटें और काफी सारी आबादी जो है ना वो दरिया के नजर हो गई है और बाकी मिंगोरा शहर जो है बाईपास तक जो ना तकरीबन पानी आ चुका है। बाईपास के पास जो होटल थे वो होटल भी आधे आधे तकरीबन पानी में बह गए हैं और काफी सारा सर नुकसान हो गया, माली भी बहुत नुकसान हो गया सर, जानी नुकसान भी बहुत ज्यादा हो गया है। अच्छा ये बताइए कि आप जिस जगह पे है आपका भी कोई नुकसान हुआ कि अल्लाह ताला ने बचा लिया आपको? सर जहाँ गुलजरीन टाउन नामी जगह है, ये तख्तबंद बाईपास के करीब है और वहाँ तक जो ना पानी के लिए वार्निंग जारी हो गई थी और जिस वजह से हमने जो ना वो अपनी आबादियाँ छोड़ दी हैं और अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल यह है कि जो हिफाजती पुश्त थी वो टूट चुकी है और पानी जो ना वो आबादी में दाखिल हो गया और एक मजीद घर जो ना वो जिसको मैंने खुद देखा वो गिर गया, वो पानी में जो ना वो गिर गया। तो आप अब कहाँ पे हैं, आपने कहाँ पनाह ली इस वक्त घर छोड़ दिए? तो सर मैंने मिंगोरा जो मेन सिटी है वहाँ पे रिश्तेदारों के पास आए हैं और जो हमारे बंदे इंसानों का हम निकाल चुके हैं, बाकी जो ना वो सामान निकालने के लिए हमें जो ना मोहलत नहीं मिली, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम महफूज हैं रिश्तेदारों के पास। ये जो भी आपने किया अपनी मदद आपके तहत क्या किया, गवर्नमेंट ने भी कोई काम किया, आपकी मदद की, कोई हेल्प की? नहीं सर, गवर्नमेंट ने तो इसमें कोई मदद नहीं की क्योंकि हमारे पास तो खैर इतना टाइम भी नहीं था। हमें जो इत्तला मिली थी कि आप जो है ना यहाँ से निकल जाएं, तो हम जल्दी से इंसानों को हमने निकाल दिया और अभी थोड़ी देर पहले मैं उधर गया था तो 1122 की गाड़ी उधर खड़ी थी, सिर्फ एक गाड़ी खड़ी थी, बाकी जो ना ज्यादातर लोग जो ना अपनी मदद के तहत जो ना वो एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। तो ये बताइए कि यहाँ पे अब आपको जहाँ पे हैं, जो वहाँ पे लोगों ने पनाह ली है, वहाँ खाना वगैरह गवर्नमेंट की तरफ से कुछ इंतजाम हुआ या नहीं हुआ? सर गवर्नमेंट की तरफ से तो खाने का इंतजाम कोई अभी तक ऐसी चीज नजर नहीं आई। ये सब अपनी मदद आपकी तहत कर रहे हैं, रिश्तेदारों के पास पनाह ली हुई है लोगों ने और या जो ना बस ज्यादातर रिश्तेदारों के पास लोग आए हुए। अच्छा सर ये बताइए पहले भी कभी ऐसा हुआ है आप जब से वहां पे रह रहे हैं, कोई ऐसे हालात जिंदगी में देखे जो तबाही आप देखी? सर 2010 में जो सैलाब आया था और बहुत ज्यादा तबाही हुई थी, लेकिन ये जो तबाही है सर ये उससे कुछ ज्यादा मुझे लग रही है, बहुत ज्यादा। ये जो इस तरह सैलाब आया ये बहुत ज्यादा। अच्छा तो ये बताइए कि आप क्या समझते हैं, इसमें कोई ऐसे इंतजाम किए जा सकते थे कि ये सैलाब इस तरह लोगों को तबाह ना करता? सर वैसे तो ये क्योंकि दरिया स्वात एक बहुत बड़ा दरिया है तो इसमें जो मेन वजह सर ये है तो भाई कि लोगों ने जो ना दरियाओं को और नालों को तंग कर दिया है। लोगों ने तजावुजात जो जिसको तजावुज कहते हैं तजावुज किए हुए हैं। दरिया के किनारे जो ना वो मार्केट आबाद हो गई हैं, होटल आबाद हो गए हैं और घर आबाद हो गए हैं। तो लाजमी बात है कि पानी तो अपना रास्ता नहीं छोड़ती ना, वो तो पानी तो नुकसान करता।
आप तो रिश्तेदारों के पास आ गए, मगर ज़ाहिर आप बाहर निकले होंगे, देखा होगा कि जो लोग जिनके रिश्तेदार नहीं है, जो कैंपों वगैरह में हैं, उनके लिए क्या इंतज़ाम है वहाँ सर सब अपनी मदद आपके तहत या रिश्तेदार जो है उनकी मदद करते हैं। मैंने तो अभी तक सरकारी कोई ऐसी चीज नहीं देखी। पे? नहीं तो ये जो दावे किए जा रहे हैं कि हम मदद के लिए निकल चुके हैं, हम ये करेंगे वो करेंगे, वो सब खाली पुलाव पका रहे हैं। शायद सर कहीं जनाब वो हो इस तरह, लेकिन मैंने कुछ तो नहीं देखा, क्योंकि मैं ज्यादातर मिंगोरा के आसपास इस इलाके में हूँ ना, तो जिधर मैं गया हूँ उधर तो मैंने कोई ऐसी चीज नहीं देखी, कोई ऐसा जो ना वो अक्सर होता है ना कि इस तरह जब क्राइसिस होते हैं तो एक टेंट सिटी आबाद करते हैं और इस तरह वो होता है, लेकिन मैंने कोई ऐसी चीज नहीं देखी सर। अच्छा सर, ये बताइए कि एक तरफ पाकिस्तान के सियासी हालात बड़े ख़राब है, महंगाई है, दूसरी तरफ ये सैलाब आ गया। आप समझते हैं कि कोई ना कोई कौम ने, सियासतदानों ने ऐसे गुनाह किए हैं कि ये अजाब आया है? एक तरफ चोरों की गवर्नमेंट का अजाब आ गया, दूसरी तरफ से ये दूसरा अजाब आ गया। तो सर गवर्नमेंट तो जो सियासतदान है वो तो सरता पा जो है ना वो गुनाह ही गुनाह है, उनमें तो ऐसी चीज, क्योंकि असल में वो तो कहते हैं कि हम खिदमत करते हैं, लेकिन खिदमत नहीं करते, ये पैसे इन्वेस्ट करते हैं और ये इनके लिए जो है एक बड़ा फायदे का सौदा होता है कि वो सियासत में और पैसे खर्च करें और फिर जो करोड़ों खर्च करें तो अरबों कमाएं और अरबों जो ना वो खर्च करें तो खरबों कमाएं। ये तो उनके किस्म का कारोबार है। अच्छा, ये एक तो और ये बड़ा होता है मसला कि बना हुआ है सर, एक और मसला सर बना हुआ है कि इनको कोई पैसे नहीं दे रहा, इन पे एतमाद कोई नहीं कर रहा। अब सर मुझे समझ नहीं आई आपकी बात की। मैंने कहा कि इनके ऊपर कोई एतमाद नहीं कर रहा कि जो फंड वगैरह है वो कहते हैं ये गवर्नमेंट को देंगे, ये फिर अपने फ्लैट खरीद लेंगे लंदन वगैरह, तो कोई इन पे एतमाद नहीं कर रहा अब। तो सर इतिमाद की कोई ऐसी बात इन्हें छोड़ी नहीं है, कोई गुंजाइश छोड़ी नहीं है, तो कैसे कोई इतिमाद कर सकता है। अच्छा, इमरान खान आपके ख्याल में वो भी पैसे इकट्ठे करने शुरू करने लगा, तो वो लगाएगा जो पैसे इकट्ठे होंगे? सर इमरान खान की तो अपनी एक तारीख है ना, वो तो ऐसा सूरज है कि जो उंगली से छुपने वाला नहीं है। मतलब कि मैं किसी सियासी जमात से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है या कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन बात जो करनी है तो फिर जो ना वो जो हकीकत है वो कहना चाहिए जी। अच्छा सर, ये तो बताइए कि तो ऐसा है कि उसने मिसाल के तौर पर कैंसर हॉस्पिटल उधर पैसे इकट्ठे किए, लेकिन क्योंकि उस वक्त वो सियासत में ही था तो उसकी तरफ कोई उंगली नहीं उठा रहा था। अभी वो सियासत में आ गए हैं तो वो अगर अच्छा काम करे तो सियासत इसी चीज का नाम है कि जो अच्छा काम करते हैं उसकी बुरा साबित करने की कोशिश करते हैं, जो बुरा करते हैं वो तो होता पूरा। सॉरी। अच्छा ये बताइए कि आप देख रहे हैं कि अभी सैलाब की जो तबाही है वो और भी होगी या अब ऐसा ऐसा कम हो जाएगा? सर आज तो तकरीबन, क्योंकि ये बारिश से रिलेटेड चीजें हैं और बारिश इस वक्त स्वाद में मतलब साफ तो नहीं है, लेकिन यह है कि अभी बारिश रुक चुकी है। हमारे साथ 4-5 घंटे हो गए बारिश जो रुक चुकी है, तो अगर बारिश रुक गई तो मजीद तबाही नहीं होगी और मजीद जो सैलाब नहीं आएंगे। लोग परेशान हैं, कोई आबादत की तरफ तवज्जो दी लोगों ने? सॉरी सर बहुत ज्यादा परेशान है, हर तरफ परेशानी है, हर तरफ जो ना वो एक किस्म का मातम का समा है। आप समझते हैं कि खाने पीने की चीजों की भी कमी हो जाएगी? सर लाजमी बात है कि इन चीजों की कमी तो हो ही जाती है ना, जिस तरह कोई आफत आती है तो इस किस्म की चीजें तो फिर कम पड़ जाती है और इस तरह मसले मसैल तो होते हैं, लेकिन पाकिस्तानी कौम की भी एक तारीख है कि ये एक दूसरे की मदद का खुद करते हैं और अपनी मदद आपके तहत करने के लिए बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह ताला ने हिम्मत दी है। बहुत शुक्रिया सर आपका। जी सर, बहुत थैंक यू। शुक्रिया सर, बड़ी अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ये सैलाब की सूरत हाल बता रहे थे। आपने देखा कि पाकिस्तान में अभी भी बड़े बड़े जो लोग हैं वो दावे तो कर रहे हैं कि हम खिदमत के लिए निकल चुके हैं,
मगर किसी ने कोई अपने तरफ से कोई खिदमत नहीं की। हर बंदा कहता है कि कोई पैसे दे दो तो हम आगे पहुँचा देंगे, कुछ हम भी खा जाएंगे। तो सबसे पहले इन्हें अपनी भी चीज़ें जो हैं वो फ़रोख्त करनी चाहिए और लोगों की मदद के लिए निकलना चाहिए। और जो मदद ये करते हैं वो आप सबके इल्म में है। पाकिस्तानी कौम ये है कि एक दूसरे की मदद करते। जब ज़लज़ला आया था आपके इल्म में कैसे ट्रकों के ट्रक गए थे वहाँ पे भी। तो इंशाअल्लाह मेरा ख्याल है ये वक्त भी गुजर जाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखें। अल्लाह हाफ़िज़।